साथ सीरत मुस्तफ़ा की रोशनी को दोहराते हैं। तारीख़ के झरोकों में तसव्वुर की आँख से उन मनाजिर को देखने की कोशिश करते हैं जहाँ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के और मदीना में हैं। हम पहुँचे हैं ज़माने जाहिलियत के उस दौर में जहाँ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी भरपूर जवानी को पहुँचे हैं। आसपास का माहौल, इर्द गिर्द का माहौल बुत परस्ती का है। फैला हुआ है कुफ्र, समाजी बुराइयाँ, लोगों का टोने टोटकों पर यकीन है। और यही यकीन रखना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी देख रहे हैं कि अरब कौम जाहिलियत, गुमराही और कुफ्र की तारीकियों में डूबी हुई है। इंसानी रूह ज़िल्लत से पस्ती में गिर चुकी है। लोग एक खुदा की बंदगी के बजाय 360 बुतों की, पत्थरों की, देवी देवताओं की, सितारों की परस्तिश, पूजा पाठ में लगे हुए थे। लेकिन ऐसा क्यों हुआ है? यहाँ एक छोटी सी बात करते चलें कि जब तस्किरे ख़त्म हो जाएंगे तो चीज़ें भी ख़त्म हो जाएंगी। जिन चीज़ों के तस्किरे रहते हैं वो चीज़ें रह जाती हैं। ज़रा गौर करें, ज़रा फ़िक्र करें। आदम अलैहिस्सलाम इस दुनिया में आए हैं। आदम अलैहिस्सलाम वो हस्ती हैं जिन्होंने फ़रिश्ते भी देखे हैं, जिन्होंने शैतान को भी देखा है, जिन्हें रब का कलाम सुनने का भी मौका मिला है। जब शैतान के वरगलाने पर, झूठी कस्में खाने पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उन्हें अर्ज़े खिलाफत अता फरमाई है, दुनिया की खिलाफत अता फरमाई और उन्हें दुनिया में भेजा, तो क्या उन्होंने अपने बेटों को ये बात नहीं बताई होगी? और कितनी शद्दोमत के साथ बताया होगा कि शैतान हमारा कितना बड़ा दुश्मन है। ईमान कैसा पक्का होगा उन बच्चों का जो आदम अलैहिस्सलाम के बेटे हैं। लेकिन तीसरी पुश्त है, नूह अलैहिस्सलाम का दौर है। और हाल ज़मीन पर यह है कि अब अल्लाह के नाम लेवा कितने लोग बाकी हैं? 950 साल की मेहनत पर सिर्फ 80 या 81 मुसलमान ऐसे हैं, 80 या 81 बंदे ऐसे हैं जो एक अल्लाह की तौहीद की गवाही दे रहे हैं, और जिसके लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हुक्म दिया कि ए नूह, कश्ती तैयार कीजिए और ईमान वालों को इस कश्ती में सवार करवा लीजिए। सलामती की कश्ती, ईमान वालों की कश्ती चली है तूफ़ान के अंदर। तो क्या था? जब ज़मीन पर बंदे ज़्यादा हुए, लोग दूर दूर बसना शुरू हुए, ईमान की बातें कम होना शुरू हो गई। जब ईमान यकीन के बोल कम हो गए तो ईमान भी जाना शुरू हो गया। और बिलाखिर क्या हुआ? वहाँ के लोग बुत परस्ती और शिर्क में लग गए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उन्हें अज़ाब दिया। नूह अलैहिस्सलाम के दौर में कश्ती में ईमान वाले दाखिल हुए, सारे के सारे तूफ़ान में डूब गए, सारे तूफ़ान में डूब गए। अब कौन बाकी रहा? ईमान वाले बाकी रहे। अब सिर्फ ईमान वाले बाकी हैं, सारे के सारे डूब चुके हैं। अब ये ईमान वाले तो बाकी थे। मूसा अलैहिस्सलाम का दौर आ गया। मूसा अलैहिस्सलाम का दौर है और ईमान वाले कितने हैं? थोड़े से ही तो रह गए थे, बाकी तो फिरौन की बात को मान रहे थे। मूसा अलैहिस्सलाम के साथ ईमान वाले ही तो गए थे जब दरिया में 12 रास्ते बने हैं। ईमान वाले चले गए, बाकी तो सारे बेईमान दरिया में डूब के मर चुके थे। फिर ईमान वाले रह गए, फिर ईमान यकीन के बोल कम हो गए। इब्राहीम अलैहिस्सलाम का दौर आता है, इब्राहीम अलैहिस्सलाम का दौर आता है और इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दौर में फिर ईमान वाले रह गए। ईमान वाले हैं और इतने बहुत सारे गैर ईमान वाले ऐसे हैं जो इब्राहीम अलैहिस्सलाम को पसंद नहीं कर रहे, उन्हें आग में डाला जा रहा है। उनके बच्चों को, उनका बच्चा और बीवी रेगिस्तान में है, ईमान बचाने की फ़िक्र में है। तो याद रखिए, ईमान यकीन के बोल ख़त्म हो जाएंगे तो ईमान भी चला जाता है, कमज़ोर पड़ जाता है। ईमान को मजबूत बनाने के लिए ईमान यकीन के बोल का बोलना ज़रूरी है। हर वक्त ईमान यकीन के बोल बोले जाए। तो अरब जो था उस वक्त जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी जवानी के दौर में हैं, अरब कुफर की तारीकियों में डूबा हुआ है। 360 बुतों की पूजा हो रही है। उन पत्थरों की पूजा करते करते उनकी अक्लों पर भी पत्थर पड़े हुए हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मैं इन पत्थरों की मूर्तियों को हाथ नहीं लगाऊंगा, ना ही काफिरों के रस्म व रिवाज में हिस्सा लूँगा। आपकी नस नस में उन बुतों के ख़िलाफ़ नफ़रत है, नापसंदीदगी है। लोगों ने गलत रास्ता चुन रखा है। आपकी ये सोच है, आपने बता रहे हैं कि उन्हें आपने गलत रास्ता चुन रखा है। लोग अपने असली इक़दार को खो चुके हैं, अपने उसूलों को खो चुके हैं। आपस में, हमसायों में, कबीलों में ज़ाती दुश्मनी है, तनाव है, खिंचाव है, लड़ाई झगड़े आम है। ज़रा गौर करें, यही सब कुछ आज हमारे साथ हो रहा है। यही सब कुछ आज हो रहा है। क्या हम बुतों की पूजा नहीं कर रहे? नहीं कर रहे बुतों की पूजा।
غلط فہمی ہو گئی ہے کسی کو کہ ہم بتوں کی پوجا نہیں کریں. انسان کو اللہ رب العزت نے مٹی سے بنایا ہے. آج ہمارا یقین انسانوں پہ بن گیا. انسان بنانے والے پہ کم اور انسانوں پہ زیادہ بن گیا. فلانا ہمارا یہ کام کروا دے گا، فلانے کے ذریعے ہمارا یہ کام ہو جائے گا، فلاں میں بڑی ہمت ہے، وہ یہ کر سکتا ہے بات، فلاں کی طاقت بہت ہے، بھائی فلاں یہ ہمارا کام کروا سکتا ہے، فلاں ہمیں نوکری دلوا سکتا ہے، فلاں ہماری بچی کا رشتہ کروا سکتا ہے، فلاں ہمارے بچے کو وہاں ایڈمیشن دلوا سکتا ہے. یعنی ہر چیز ہم سمجھتے ہیں انسان کے اختیار میں آ گئی ہے. تو انڈائریکٹلی انکانشیسلی یہ انسان جو ہے وہ بھی تو مٹی کا بنا ہوا مادھو ہے. اس مادھو پہ یقین ہو چلا ہے شاید. تو آج بھی دور جاہلیت ایسے ہی چل رہا ہے. جھگڑے در جھگڑے، نہ مقتول کو پتہ کہ وہ کیوں قتل کیا جا رہا ہے، نہ قاتل کو پتہ کہ وہ کیوں قاتل بن رہا ہے. طاقت کو غلبہ ہے. غریب و بیواؤں کا کوئی پرسان حال نہیں ہے. عورتوں کو کمتر اس دور میں بھی سمجھا جاتا تھا، آج بھی عورتوں کو کمتر سمجھا جا رہا ہے. ان کی کوئی خاص عزت نہیں ہے. بیٹی کی پیدائش کو منحوس سمجھا جاتا تھا اس دور میں بھی. کہ آج آپ نے اور میں نے سوشل میڈیا پہ نہیں دیکھا کتنی بچیاں جگہ جگہ کچروں کے ڈھیر پر مل رہی ہیں، کتنی بچیوں کو لوگ چھوڑ کے جا رہے ہیں. مردوں پر شادیوں کی تعداد کوئی نہیں تھی اس دور میں، کوئی تعداد کی پابندی نہیں تھی. ماں، بہن، بیوی، بیٹی کو مردوں کے لحاظ سے کم حیثیت، کمزور، کم عقل، کمتر سمجھا جاتا تھا. آج اگر کسی نے ان عورتوں کو کم عقل سمجھنا چھوڑ دیا، کمتر سمجھنا چھوڑ دیا، تو وہ سر پہ سوار ہو جاتی ہیں اور پھر وہ جاب کرتی ہیں اور جاب کر کے سمجھتی ہیں کہ ایسی جابس کر لیتی ہیں، وہ سمجھتی ہیں کہ اب ہم کمتر نہیں رہے، اب ہم بہت اعلیٰ و عرفہ ہو گئے، ہم کمتر نہیں رہے، ہمارے ہاتھ میں پیسہ آ گیا ہے. تو یہ بھی غلط فہمی ہے. اس پر ایک لمبی ڈیبیٹ ہو سکتی ہے، لیکن بات کو تھوڑے مختصر کو پرا سر سمجھیے کہ ایک عورت ایئر ہوسٹس بنی ہوئی ہے، ٹھیک ہے، گھر میں صرف اپنے محارم مردوں کو کھانا کھلانا تھا. وہاں ایئر ہوسٹس بن کے ٹھیک ہے، پیسہ تو ہاتھ میں بہت آ گیا، لیکن کیا کر رہی ہے وہ؟ کتنے غیر محارم کو کھانا کھلانا پڑ رہا ہے. ایک چیز ہے نا. خیر یہ تو ایک دیگر بات ہے، اس پر بھی انشاءاللہ بات ہوگی. لیکن یہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وہ دور ہے کہ نوزائیدہ بچیوں کو بعض وقت زندہ کا زندہ ہی دفن کر دیا جاتا. شراب نوشی عام ہے، جوا عام ہے، معاشرے میں برائیاں ہیں، روزمرہ کے مشاغل معمولات بنے ہوئے. ناپ تول میں دھوکہ دینا عام ہوا تھا اس زمانے میں. انسانی قدروں سے دوری تھی، بے راہ روی تھی، تکبر کا دورہ تھا. رہنمائی کے فقدان کی وجہ سے انسان کی اخلاقی اور روحانی آواز بالکل دب چکی تھی. غلامی اپنی بدترین شکل میں عام پھیلی ہوئی تھی. انسانوں سے ذلت کا سلوک کیا جا رہا تھا اور عزت ان کو دی جا رہی تھی جن کے پاس مال و دولت تھی یا ان کی کوئی حیثیت تھی. انسان تکبر اور اخلاقی پستی کے نشے میں چور تھا. انسان ٹونے ٹوٹکے بیہودہ رسم و رواج میں پھنسا ہوا تھا. انسانیت دراصل اندھیرے میں تھی اور نیچے سے مزید نیچے کی طرف جا رہی تھی. اللہ کی قدرت، اللہ کی رہنمائی سے بے خوف انسان اس وقت بغاوت کر رہا تھا. نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے معاشرتی کمزوریوں، فحش روایتوں، معاشرے میں انگنت بیہودہ غلامی سے بدترین سلوک ہوتے ہوئے دیکھا. نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان سب خرابیوں اور برائیوں کو حقارت اور نفرت کی نظر سے دیکھا. یہودی اور عیسائی لوگ بھی اپنی تعلیمات بھلا چکے تھے. کسی نے عیسیٰ علیہ السلام کو بیٹا بنا لیا تو کسی نے خدا کے تین خدا بنا لیا، اور زمانہ جاہلیت کا وہ دور تھا. آج کے دور کو ذرا ریزمبل کریں تو پتہ چلے گا کہ کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی حد تک آج ہم بھی اسی دور جاہلیت میں جو جی رہے ہیں. تو پھر کیوں نہ اپنے گھروں کے اندر سیرت مصطفیٰ کی روشنی کو دہرایا جائے، سیرت کو دہرایا جائے. ہر وقت اپنے بچوں کے سامنے ایمان یقین کے بول بولا جائے. جب اس دور کی اندھیرا ڈوب سکتا ہے، اندھیرا چھٹ سکتا ہے، تو اس دور میں بھی جب ہم نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت کو ہر روز اپنے گھروں میں دہرائیں گے تو انشاءاللہ ہمارے گھروں سے بھی یہ ظلمت کا اندھیرا نکل جائے گا اور ایمان کا نور ہمارے گھروں میں روشن ہوگا. پھر دیکھیے انشاءاللہ تعالی ہمارے گھروں سے نکل کے نور محلے میں اور محلے سے نکل کر پوری کائنات میں پھیلے گا. کل عالم کی اصلاح کی، کل عالم کی ہدایت کی نیت لے کر ہم انشاءاللہ اپنے گھروں کے اندر جب سیرت مصطفیٰ کی روشنی کے حلقے لگائیں گے تو یہ روشنی کل عالم میں ضرور پھیلے گی انشاءاللہ تعالی.